बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। फरवरी 2025 है और आज की वीडियो में बात कर रहे हैं कुछ दोस्तों के जो कमेंट हैं वो देखे गए हैं वीडियोस के ऊपर, जिनमें सवाल किया गया है जो ओमान की जेलों में लोग बंद हैं वो कैसे उनको छोड़ा जाता है, क्या उनका तरीक़ाकार है, या फिर जो उनको रिलीज़ किए जाने के हवाले से मुख्तलिफ जो ओमान के मोहतरम सुल्तान हैदम बिन तारिक साहब की तरफ से जो अपडेट आती है, जो शाही फरमान जारी किया जाता था, तो उनमें से कौन से लोगों को जो है वो छोड़ा जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, लेकिन एक छोटी सी रिक्वेस्ट हम आपसे करते हैं जो कि हर वीडियो में करते हैं कि अगर आपने अब तक हमारे चैनल टेक विद उर्दू सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इसको सब्सक्राइब कर सकते हैं मज़ीद ऐसी ही मालूमाती वीडियोज़ के लिए। तो भाईजान जो कोई भी ओमान के अंदर जो जुर्म करता है उसके ऊपर कोई केस वगैरह हो सकता है, वह किसी भी टाइप के, खाली ओमान की नहीं बात करें, पूरी दुनिया में बात करते हैं, तो जो कोई भी जुर्म करता है, जो कानून की खिलाफ वर्जी करता है, तो उसके ख़िलाफ़ जब एक्शन लिया जाता है, वो पकड़ा जाता है, उसको जेल में डाला जाता है। तो जो भी सज़ा जिस भी मुल्क में वो जुर्म करता है और उस मुल्क का जो भी सिस्टम है, कानून का जो भी सज़ा देने का सिस्टम है, वो उस सिस्टम को यूज़ करते हुए जो है वो उसको सज़ा देते हैं। लेकिन एक बात ये भी है कि बहुत सारे ममालिक में माशाल्लाह से बहुत सारी अच्छी चीज़ें भी हैं कि जो मिसाल के तौर पर एक आदमी है, उसका जुर्म साबित हो गया और उसको जेल में डाल दिया गया, लेकिन उसका बर्ताव देखा जाता है जेल के अंदर कि वो कैसे पुरसकून ज़िंदगी गुजारता है, नमाज़ें वगैरह पढ़ता है, कोई लड़ाई झगड़ा जो है वो नहीं करता है। तो जो भी हर मुल्क के अपने जो दिन होते हैं, मखसूस दिन जिसको कहा जाता है, कुछ नेशनल डे के हवाले से होते हैं, या फिर जो भी वहाँ के सरबराह होते हैं उनके जो बर्थडे के हवाले से आते हैं, या फिर इसी तरह के जो रमज़ान वगैरह होता है, या फिर जो भी उनके नेशनल हॉलीडे के हवाले से, तो वहाँ पर कुछ खसूसी जो फरमान हैं वो भी जारी किए जाते हैं और मुख्तलिफ़ किस्म के जो जेल के कैदी होते हैं उनको छोड़ा जाता है। तो इसी तरह की अगर बात करें, ओमान के अंदर भी माशाल्लाह से जो ओमान के मोहतरम सुल्तान हैदम बिन तारिक साहब हैं वो फ़क्तन फ़वक्तन जो हैं वो शाही फरमान जारी करते हैं, जिसमें जेल के अंदर जो कैदी होते हैं, जो मुख्तलिफ़ केसों में होते हैं, उनमें ख़ारजी भी होते हैं, उनमें ओमानी भी होते हैं, तो उनकी सज़ाएँ जो है वो माफ़ की जाती हैं। वो रमज़ान के हवाले से शाही फरमान आ सकता है, या फिर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो बर्थडे के हवाले से दिन आता है उसमें जो है 12 रबीउल के हवाले से उसमें से जो शाही फरमान है जारी किया जाता है और मुख्तलिफ़ जो कैदी हैं वो छोड़े जाते हैं, या फिर ईद के हवाले से, बकरा ईद के, यानी या फिर जो नेशनल डे आता है उसके हवाले से जो है वो शाही फरमान जारी किया जाता है और मुख्तलिफ़ जो हैं वो कैदियों की जो कैद है वो ख़त्म की जाती है, कम की जाती है। और कुछ ऐसे वाक़यात भी सामने आए हैं, देखे हैं कि मिसाल के तौर पर एक शख्स जेल के अंदर बंद है, उसकी 2 साल की सज़ा जो है वो, जब उसको जेल में डाला गया तो उसकी सज़ा 2 साल थी, लेकिन उसके रख रखाव की वजह से, उसके तरीक़े ज़िंदगी की वजह से जेल के अंदर पुरसकून वो रहता है, नमाज़ वगैरह पढ़ता है, हर चीज़ जो बिल्कुल क्लियर रखता है, तो उसकी सज़ा जो है वो 1 साल कम भी हो सकती है, 6 महीने कम भी हो सकती है, 3 महीने कम भी हो सकती है। ये कानून पर डिपेंड करता है, कानून पर मुनहसर है। तो बाकी अगर बात करें जो वीज़ा रिलेटेड पकड़े जाते हैं ओमान के अंदर, यानी जिनका वीज़ा वगैरह ख़त्म हो जाता है और वो ओवर स्टे होते हैं, उनको ब्लॉक किया जाता है, ब्लॉक करवाया जाता है उनके अरबाब की तरफ से, तो जब वो जेल में जाते हैं, उनको पुलिस पकड़ती है, तो उनका जो टाइम होता है जेल के अंदर वो मुख्तलिफ हो सकता है। वो 10 दिन से लेकर 50 दिन भी हो सकता है, यानी 10 दिन हो सकता है, 20 दिन हो सकता है, 30 दिन हो सकता है, 40 भी हो सकता है, 50 भी हो सकता है, यानी ये नॉर्मल केस की बात कर रहा हूँ। लेकिन इसके अलावा अगर कोई दूसरे केसेस हैं, थोड़े से संगीन किस्म के केसेस हैं, जो चोरी वगैरह के केसेस हो सकते हैं, या फिर कुछ लड़ाई झगड़ा के केसेस हो सकते हैं, या फिर कोई ऐसा केस हो सकता है जो ओमान की तरफ से वार्निंग जारी की गई हो, आपने ये काम नहीं करना। एक बार पकड़ते हैं, उनको छोड़ देते हैं, लेकिन वो आदमी जो है वो दोबारा फिर वही काम करता हुआ पकड़ा जाता है। तो इस तरह के केसेस में जो कैद की हद है वो ज़्यादा हो सकती है, वो 6 महीने भी हो सकती है, 1 साल भी हो सकती है, 1.5 साल भी हो सकती है, 10 दिन भी हो सकती है। ये कानून पर डिपेंड है, ये उन पर डिपेंड है कि वो कितनी देर के लिए जो है वो बंद रखते हैं। और अगर
زیادہ سنگین کیسوں کی بات کریں جس میں منشیات کے کیسز ہیں، اس کے علاوہ کچھ لڑکی لڑکے کے جو چکر ہوتے ہیں، اس میں کچھ جو لڑکوں کے چکر ہیں، اس میں اسی کے علاوہ کچھ جو قتل کے کیسز ہیں، اس طرح کے جو کیسز ہیں، اس میں سزا جو ہے وہ کافی لمبے عرصے تک بھی ہو سکتی ہے، 2 سال بھی ہو سکتی ہے، 5 سال بھی ہو سکتی ہے، 10 سال بھی ہو سکتی ہے۔ مختلف ملکوں کی میں بات کر رہا ہوں، اس میں عمر قید بھی ہو سکتی ہے۔ اور سعودی عربیہ کی بات کریں تو اس کی نیوز تو آپ کے سامنے چلتی ہی رہتی ہے کہ جو زیادہ سنگین جرم کرتا ہے بعد میں یہاں سے بھی جو ہے وہ اڑا دیا جاتا ہے۔ تو باقی ہر ملک کا اپنا سسٹم ہے، اور جو بھی خاص کر بادشاہی ممالک ہیں جس میں قانون جو ہے وہ سلطان کے انڈر ہوتا ہے یا بادشاہ کے انڈر ہوتا ہے، تو جب وہ شاہی فرمان جاری کرتے ہیں تو تب ہی جو ہے وہ قید وغیرہ ختم ہوتی ہے۔ باقی جو قاضی کی طرف سے ان کو قید کی جاتی ہے، جو جرم ان کا ثابت ہو جاتا ہے، اس کے بعد میں ان کو جیل میں ڈالا جاتا ہے اور بتایا جاتا ہے کہ آپ کی 6 مہینے قید ہے، تو جیسے ہی وہ 6 مہینے پورا کرتا ہے تو اس کے بعد میں ان کو رہا کر دیا جاتا ہے۔ باقی زیادہ تر جو ہے وہ سنگین کیسوں میں ملزم تک جو رسائی ہے وہ بہت ہی کٹھن طریقے سے جو ہے وہ ممکن ہو سکتی ہے، لیکن پھر بھی جو ہے انسانی ہمدردی کے بیس پر جو ہے وہ ملاقات کروائی جاتی ہے۔ جو بھی جیل کے اندر موجود ہوتے ہیں، وہ چاہے سنگین کیس میں ہیں، نارمل کیس میں ہیں، وہ جیل کے اندر جو ہے وہ جیل کا جو سسٹم ہے، باقی اگر بات کریں 2 سے 3 سال پہلے کی، تو ہم 2-3 بار جو ہے ایک جیل میں دوست سے ملنے گئے تھے مختلف جگہ پر۔ سلالہ کی بات کریں وہاں پر بھی جو تاکا روڈ کے اوپر بڑی جیل ہے وہاں پر، اس کے علاوہ مسقط کی بات کریں، باتنا کی، سہار کی، تو ان میں جو ہم گئے تھے ملاقات کرنے کے لیے تو 15 دن کا ٹائم، یعنی مثال کے طور پر آج 5 تاریخ ہے، مثال دے رہا ہوں، ویسے آج 5 نہیں ہے، مثال دے رہا ہوں کہ آج 5 تاریخ ہے، تو نیکسٹ ہم ملاقات جو ہے وہ 20 تاریخ کے بعد میں کر سکیں گے، یعنی ٹوٹل 15 دن کے وقفے کے بعد میں جو ہے وہ ہم ملاقات کر سکیں گے۔ یعنی صرف میں اپنی بات کر رہا ہوں، یعنی ایک شخص کی، یعنی مثال کے طور پر میں آج 5 تاریخ کو ملاقات کرنے کے لیے گیا، اور میری جو نیکسٹ ملاقات کا چانس ہے وہ 20 تاریخ کے بعد میں ہے، یعنی 15 دن گزر جائیں گے، اس کے بعد میں جو ہے وہ میں دوبارہ ملاقات کر سکتا ہوں، لیکن اس کے ساتھ ہی جو دوسرے لوگ ہیں، دوسرے دوست ہیں، وہ ملاقات کر سکتے ہیں، لیکن وہ بھی قانون پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ کیسے ملاقات کرواتے ہیں یا ان کا کیا سسٹم ہے۔ باقی بہت زیادہ اپنا بھی خیال رکھیے گا، آپ کا کوئی بھی عزیز و اقارب، رشتہ دار، دوست وغیرہ، آپ کا بھائی یا آپ کی فیملی میں سے کوئی بھی عرب کنٹری میں موجود ہے یا پھر یورپین کنٹری میں موجود ہے، تو ان سے یہی درخواست کریں کہ جو بھی قانونی طریقے ہیں، یعنی رہنے کے لیے جو بھی قانونی طریقے ہیں، عمان کے اندر رہیں یا پھر سعودی عربیہ کے قطر میں، بحرین میں، یورپ میں، امریکہ میں، جہاں بھی وہ رہیں، تو جو بھی ان کے طریقے ہیں زندگی کو صحیح طریقے سے گزارنے کے، وہی اپنائیں، غیر قانونی طریقے نہ اپنائیں۔ اور دوسری چیز، جو جرم ہے وہ بالکل نہ کریں، اگر جرم کریں گے تو ظاہر ہے پھر اس جرم کی سزا جو ہے وہ بھی آپ کو ملے گی، اور جو کوئی بھی جرم کرتا ہے اس کی سزا جو ہے وہ دونوں جہاں میں ہے، یہاں بھی ہے اور آخرت میں بھی اس کی سزا بہت سخت ہوگی۔ اپنا بھی خیال رکھیے گا، آپ کے ساتھ جو اٹیچ ہیں ان کا لازمی خیال رکھیے گا، اور ہمارے لیے آپ نے پتہ ہے کیا کرنا ہے، اس چینل ٹیک ود اردو کو سبسکرائب کرنا ہے، اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیجیے گا تاکہ جو تھوڑی بہت اتنی سی معلومات ہے اس میں ان تک بھی پہنچ سکے۔ ملتے ہیں آپ سے دوسری اپڈیٹ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔